अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, खुश आमदीद जी आया नू। ख़वातीन हज़रात, जिस तरह का म्यूजिक बजता है शो शुरू होने से पहले लगता है कि आपके घर वालों के पड़ोसियों के सबके बर्तन टूट रहे, डिश फट फटूं। आप सबको मंगल बड़ा मुबारक हो, क्योंकि सुना है कि मंगल को मंगला डैम बना था और डैम बनाने वाला जो है डैम फूल, उसको हमने फारिग कर दिया, वो चला गया। गोरों ने पाकिस्तान की तरक्की में बहुत काम किया है और गोरों के साथ हमने क्या किया वो तो मुझे नहीं पता। हमारे सदर साहब जो हैं वो अमेरिका गए हुए हैं, नेटो के साथ निगोशिएट कर रहे हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट एक इवेंट है, क्योंकि अमेरिका जो कुछ भी स्ट्रेटेजिकली अफगानिस्तान में कर रहा है, पता नहीं क्यों कर रहा है, लेकिन उसके लिए जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है उसमें पाकिस्तान हैज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले। हमारे एक साहब हैं, मेरे कुलीग हैं, और उनकी आज एक रिक्वेस्ट आई है सुबह सुबह, मैं यहाँ पे रख लूँ जरा और ये पर्ची में देख के बताऊं। सैयद उमैर काजी की तरफ से रुकैया को बहुत बहुत हैप्पी बर्थडे। रुकैया बेटा, तुम कौन हो, कहाँ हो, जहां भी हो खुश हो, अल्लाह ताला तुम्हें ऐसे सैकड़ों खुशियां दिखाए और अल्लाह हर खुशी पे उमैर को तुम्हारे साथ रखे। हम चूंकि मामू वीक मना रहे हैं और मामू वीक जो है वो आपको पता है कि मामू एक हिस्टोरिक फिगर है। दुनिया की हर कामयाब खातून के पीछे एक अदद मामू का हाथ रहा है। वो मामू कहाँ है वो तो नहीं पता, हाथ जो है वो आज भी मौजूद है। जैसे पाकिस्तान में कहा जाता है कि हर बड़े इवेंट और ट्रेजेडी के पीछे गैबी हाथ है। यह गैबी हाथ किस मामू का है, इस पे बात करने के लिए हमने दावत दी है आज पाकिस्तान के एक बहुत बड़े सितारे को। मैं उन पाकिस्तानियों में से हूँ जो बड़े हो रहे थे तो उनका एक एस्पिरेशन था, एक पैशन था कि वो बड़े होकर क्रिकेटर बने। हम बड़े होकर क्रिकेटर तो ना बन सके, बन गए, और जब हम बन गए तो हमने बनाने का काम शुरू कर दिया और अब हम ऐसा बनाते हैं और आप खुश रहें, क्योंकि अगर आप लोग बनना ना पसंद करें तो हमारी मजाल है कि हम बनाने वाले बने। बट एनीवेज, टू ऑल द ब्यूटीफुल पीपल आउट देयर जिनकी आज सालगिरह है, उन सबको बहुत बहुत हैप्पी बर्थडे। उन तमाम लोगों को जिनकी आज वेडिंग एनिवर्सरी है, बहन जी आपको हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी, भाई को देख लीजिएगा कहाँ है। और जैसे मैंने कहा, व्हेन वी वर यंग, जब हम छोटे थे, हम सब की ख्वाहिश ये थी कि हम बड़े होके बने क्रिकेटर, और चूंकि नहीं बन सके, अल्लाह ताला के हर काम में कोई ना कोई मसलियत होती है। सोचे अगर मैं क्रिकेटर बन गया होता तो आप लोगों के साथ क्या होता। वैसे तो 19 करोड़ लोगों की कौम के साथ किसी ना किसी बहाने कुछ ना कुछ किया है, लेकिन हमारे क्रिकेटर ना बनने में कुछ मसलियत थी। बट टॉकिंग अबाउट क्रिकेट, पाकिस्तान की जब क्रिकेट की तारीख लिखी जाएगी और हिस्टोरियन बिल्कुल ईमानदारी के साथ तारीख लिखेगा, और दुनिया की क्रिकेट हिस्ट्री में जब बॉल स्विंग होने की हिस्ट्री लिखी जाएगी और उसके इन्वेंटर का नाम जब लिखा जाएगा, तो एक नाम ऐसा है जो हम जिसके लिए आई फील प्राउड, आई फील ऑनर्ड, आई एम अ ट्रू प्राउड पाकिस्तानी, कि मैंने विटनेस किया है। मुझे आज भी याद है कि हमारे घर एक मशरिक अखबार आया करता था, सुबह 7:30 बजे मैं स्कूल में जाने के लिए तैयार था, और कौन सा अखबार ऐसा है इंक्लूडिंग मशरिक जिसकी हेडलाइन में इनका नाम नहीं था। अ ट्रू लेजेंड, अ क्रिकेटर हु इज सेकंड टू नन, फास्ट बॉलिंग की हिस्ट्री में अगर कोई स्विंग आया है तो वो इनकी वजह से आया है। एंड देन द प्रीडिसेसर्स, इनके फॉलोअर्स में बड़े बड़े नाम गुजरे, विच इंक्लूडेड द लेजेंड्स लाइक इमरान खान साहब, वसीम अकरम, वकार यूनुस, शुएब अख्तर, आकिब जावेद, आसिफ आमिर। व्हाट एन इंस्पिरेशन, व्हाट एन ऑनर। हमारे मुल्क के बेहतरीन क्रिकेटर और पाकिस्तान के बेहतरीन फास्ट बॉलर सरफराज नाज़ हमारे साथ मौजूद है। मगर इससे पहले कि हम सरफराज भाई से आपकी मुलाकात करें, हमारे पास एक पैकेज है, व्हाट अ ट्रू इंस्पिरेशन। इनकी आजकल पॉलिटिकल एफिलिएशन भी है, वो क्या है, उस पर इनकी क्या इन्वॉल्वमेंट है, हम उसके बारे में बात करेंगे। मगर क्या सरफराज साहब की कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए, एंड इवन एज ऑफ टुडे ये एसोसिएटेड है पीसीबी के साथ एक बड़ी यूनिक फॉर्म में, हम उसके बारे में बात करेंगे। मगर आइए चल के आपको पैकेज दिखाते हैं। तो कई एक दफा तुम्हें फिर सालगिरह मुबारक हो, एनू मुंडे तुम्हें आप ही निबड़ लूंगा। पाकिस्तानी सरजमीन को ये एजाज हासिल है कि यहाँ से दुनियाई क्रिकेट पे राज करने वाले बहुत से क्रिकेटर्स ने जन्म लिया और इस मुल्क की नुमाइंदगी की। उन्हीं में से एक नाम सरफराज नवाज मलिक का भी है। 1 दिसंबर सन 1948 को पैदा होने वाले सरफराज ने अपने क्रिकेट करियर की इब्तिदा सन 1969 में की। सन 1980 में सरफराज फिल्म स्टार रानी से रिश्ता इज़्दिवाज से मुंसलिक हुए। साबिक क्रिकेटर सरफराज हाल ही में मुत्तहिदा कौमी में शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं। Welcome back, the true legend, an honor to be with Mr.
मिस्टर एंड ओनली मिस्टर सरफराज नवाज। अस्सलाम वालेकुम सर। सरफराज भाई, मुझे पता है कि सुबह उठना आपके लिए कितना मुश्किल काम है। आप तो सुना मैच में भी बॉल शुरू होने से पहले जाया करते थे, दो बॉल कितने, ये मैं जरा नाश्ते लेट हो गया था, ये ऐसे ही होता था? नहीं, देखो बॉल जो खिलवाना होता था ना पूरे 10 बजे पाकिस्तान में मैच जब शुरू है तो 10 बजे से 1 मिनट भी आप लेट नहीं हो सकते। तो आप सिर्फ 1 मिनट पहले पहुंचते थे? मैं तो सिर्फ ये बता रहा था। सरफराज जी, ये सुना है कि जब आप उस जमाने में भागा करते थे, एक तो माशाल्लाह आप जैसा कद काट खूबसूरत गबरू नौजवान है, पंजाबी जब भागा करता था तो पता नहीं कितने हसीनाओं के दिल रुंध जाया करते थे। आपने कभी 1 मिनट के लिए सोचा कि कितनी दुनिया के दिल आपकी वजह से टूटे होंगे? पता नहीं, ये तो हमें नहीं पता टूटे हैं या जुड़े हैं, लेकिन इतना पता होता था कि बॉलिंग करनी है, विकेट लेनी है और पाकिस्तान को मैच जिताना है, ये सोच के हम जाते थे। ये तो माशाल्लाह आजकल के बच्चे भी सोचते हैं, लेकिन आपके जमाने में सुना है आजकल के बच्चों में कुछ एलिमेंट भी है ना, दूसरा जो आप देखा है IPL में परसों एक पार्टी में 100 से ज्यादा आदमियों को पकड़ लिया, प्लेयर भी मौजूद थे, चर्चाएं चल रही थी, हीरो ने वो स्निफ कर रहे थे, इस तरह की देखें। ये 5 फुट 8 इंच की हीरोइन स्निफ कैसे हो सकती है? बस कोई बॉलीवुड के लोग भी थे, अच्छा ऐसे वो चेहरे छुपा रही है। देखें पहले ये चीजें नहीं थी क्रिकेट के अंदर। पहले क्या होता था? पहले खूनी लेते थे क्या, मतलब कैसे पहले कैसे आप लोग एंटरटेनमेंट? देखें इस तरह था कि एक माहौल होता था जी, आपस में बैठना, गप्पें लगानी, रिश्तेदारों ने आ जाना, दोस्तों ने आ जाना, लेकिन इस तरह की बात आती नहीं थी कि जुए में एलिमेंट में चले गए, फिक्सिंग हो गई, पैसे ले लिए। अच्छा, उस जमाने में वाहियाती क्या कहलाती थी? वाहियाती तो मैं यही कहूंगा ना कि जो नहीं, वो तो ये तो बड़ी वाहियाती है ना। आप लोगों के जमाने में कोई वाहियाती होती थी? उस वक्त यही था कि कोई फिल्म देखने चला गया, इस तरह की चीजें थी। हालांकि मेरी दादी दुआ कहती थी वाह वाह हयाती सलामत रहे, आपने तो वाह वाह हयाती को वाह हयाती कह दिया, मैं अब क्या कहता। अच्छा ये बताएं, फास्ट बॉलर बनने के लिए वो कौन से एलिमेंट हैं जो इंसान के अंदर हो तो वो स्पिनर बन सकता है? फास्ट बॉलर तो देखें स्पिनर जब बनता है जब आपकी उम्र ज्यादा हो जाए। अच्छा ठीक है, आप तेज से आशा होते होते फिर स्पिनर ही बन जाते हैं ना आखिर में। ठीक है, तो देन यू आर फिनिश्ड। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि नौजवान की तो शादी नहीं होती, वो फास्ट बॉलर शादी के बाद स्पिनर हो जाता है? स्पीड जब कम होती जाए तो हम भी जब ऊपर आने से साइड भी हो जाता है, तो उसके बाद फिर इतने आप स्लो हो जाते हैं कि स्पिनर ही लगते हैं, जब छक्के पड़ रहे हैं ये हो रहा है। अच्छा सरफराज जी, ये एक हम कहते हैं कि वकी सिक गई या कोना सीख गया, ये हमने देखा है कि जब पुराने वक्तों में आज से कोई 10-12 साल पहले अजीब एक ग्राउंड का माहौल होता था। मुश्ताक हैं, सकलैन हैं, अज्जू भाई हैं, वकार यूनस, वो एक कुन्नी से मारी कुन्नी से वो वकी सेक दे, ये आपके ख्याल में ये गैर पार्लिमानी अल्फाज नहीं है? नहीं, ये देखें शुरू से जो ये पंजाबी में कहते हैं ना, खुन्ने पे मारता, खुन्ने पे मार देता, मगर सर पे लगा है, खून निकला है, ये तो फास्ट बॉलर की यही तो ब्यूटी है कि विनोद खुन्ना नाराज हो जाए कि वकियों पंजाबी में वकियां जो गेम काटते हैं, वकियां जो गेम काट देते, उसका मतलब ये है कि एक्स्ट्रा फास्ट। ये तो अताउल्लाह साहब ने इस पे कलाम ही किया है। अच्छा, आजा मैंने वकियां को डी दिया। अच्छा, तो ये जो मतलब इसके लिए वकियां में से गेंद निकालने के लिए, ये वकी से गेंद निकालने के लिए ये आर्ट कैसे आप अगले बॉलर को सिखाते हैं? क्योंकि आजकल माशाल्लाह आप PCB के फास्ट बॉलिंग कंसल्टेंट भी हैं जी जी, और आप एडवाइजर हैं, पूरे पाकिस्तान में कैंप लग रहे हैं, हर जगह से मामू लड़कों को इकट्ठा करके सिखाएंगे, उनको बताएंगे। इसके बारे में थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताएं, जो लड़के आपको देख रहे हो, कि ये क्या है PCB की एफर्ट और आप उसमें कैसे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? देखें, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने चेयरमैन ज़ुकात शरीफ साहब से मेरी डिस्कशन हुई थी, उन्होंने एक ये विजन दी है कि पूरे मुल्क में फास्ट बॉलर्स के लिए सहूलतें मुयस्सर की जाएं और तकरीबन 20 शहरों के अंदर जाना है। ये लिस्ट मेरे पास मौजूद है, इसमें नहीं मुझे तो मैं बताता हूँ, ये आप पढ़ कर बताएं। ये 20 शहरों में जाएंगे जी, लाड़काना, नवाबशाह, हैदराबाद, कराची, फिर उसके बाद बहावलपुर, मुल्तान, लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा, गुजरांवाला, सियालकोट, रावलपिंडी, फिर उसके बाद इस्लामाबाद, मीरपुर, गिलगित, चित्राल, फिर एबटाबाद, पेशावर, फिर कोयटा। ये मैं फेज 1 के आपको शहर बता रहा हूँ। फेज 2 में सिंध में कराची, पंजाब में मुल्तान, रावलपिंडी और इस्लामाबाद, फिर पख्तूनख्वा में एबटाबाद और बलूचिस्तान में कोयटा। 2 वीक एडवांस कोचिंग कैंप है एट NCA फॉर 16 to 20 फाइनली सिलेक्टेड टैलेंटेड फास्ट एंड स्विंग बॉलर्स। अच्छा, तो सरफराज जी इसमें आप सिलेक्टर होंगे, ट्रेनर होंगे, कंसल्टेंट होंगे, एडवाइजर होंगे, क्या होंगे?
نہیں اس میں میں اور میاں داد اور عبد القادر اور راشد لطیف یہ 4 کا ایک گروپ بنایا چیئرمین کی پی سی بی نے, اور یہ تمام شہر جو آپ نے بتایا وہاں جا کے اوپن ٹرائل ہوں گے. اچھا, یہ نہیں ہوگا کہ بند کمرے میں نہیں ہوں گے, نہیں وہ کھلے عام میدان میں جو مرضی آئے, اور جو کہتا ہے کہ میرے ساتھ جاتی ہوئی ہے, مجھے سلیکٹ نہیں کرتی ایسوسیشن, اس طرح کی چیزیں, وہ خود کو آگ لگا لے بات, وہ اوپن آئے. اچھا, اس میں آ کے اپنا فن دکھائے. ٹھیک ہے, اس کو پھر ہم دیکھیں گے کہ کتنی عمر ہے اس کی, کتنا فاسٹ بولر کی عمر 45 سال تک بندہ فاسٹ بولنگ کرا سکتا ہے. 60 سال کا بھی کھیلا ہے, 60 سال کا فاسٹ بولر, وہ بھاگتا ہوگا, بالنگ کوئی اور کرتا ہوگا, بندہ وکٹ پہ کھڑا وہ بھاگتا ہے, گیند کراتی. وہ میرا بخش تھا نا 47 کی ایج میں کھیلا تھا. میرا تو مطلب 47 کی نہیں ہے, میرا بخش. اچھا میرا بخش, میرا بخش, سوری میں کنفیوز ہو گیا, میں نے کہا صبح سرفراز بھائی شاید فاسٹ بالنگ. اچھا تو وہ 47 میں فاسٹ بالنگ کراتے تھے؟ نہیں اسپنر تھا, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ فاسٹ بالر کی جو ایج ہے وہ اپ کمنگ 19-20-22 میں اس کو ٹیسٹ میچ میں آنا چاہیے. بٹ سرفراز جی 22 سال کی عمر میں پاکستان کا کیپ پہن لینا بہت بڑی رسپانسبلٹی بھی تو ہے نا. نہیں دیکھیں, اب 17 سال کی عمر میں عمر آیا, اس سے پہلے وسیم اکرم, میں 19 سال کی عمر میں آیا تھا. لیکن اب یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو ہم ٹیلنٹ دیکھنے جائیں گے اس میں کتنی اس کی سپیڈ ہے. ہم سپیڈ گن سال لے کے جائیں گے, اس کے بعد اس کی ایج کیا ہے, اس کے بعد اس کا ایکشن کیا ہے, اور پوٹینشیل اس کا فیوچر بن سکتا ہے کہ نہیں. سوری تھوڑا سا بریک کا ٹائم ہے. اور دنوزاد سرفراز بھائی نے بتایا یہ جتنے ہم نے شہروں کے نام لیے, سرفراز بھائی, جاوید میاں داد صاحب, راشد لطیف صاحب اور عبد القادر صاحب لیجنڈری اسپنر, یہ ہر ان شہروں میں جائیں گے. سپیڈ گن ان کے پاس ہوگی, خدا کرے کہ جہاز میں گن کے ساتھ نہ. خیر تھوڑی سی بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, سرفراز بھائی سے مزید باتیں کریں گے اور پوچھیں گے کہ ماموں جو ہیں یہ ایک ہمارے لوک ورثے کا بہت بڑا کردار ہے. لیلا مجنو, ہیر رانجھا, ماموں کے ساتھ کون ہے اس پہ بعد میں بات کریں گے. ہمارے پاس ہیبٹ کا گفٹ ریپ بھی پڑا ہوا ہے, گفٹ ہیمپر. اس گفٹ ہیمپر کے اندر عامر شفیع کے پیپرز تھے جو ہم نے نکال دیا, اب صرف ہیبٹ کا سامان ہے. بریک سے واپس آئیں گے اینڈ وی ول ٹیل یو ہاؤ یو کین ون دس ہیمپر. سی یو ایٹ دی ادر سائڈ آف بریک. آج تو ود علی سروان اینڈ دی لیجنڈری, دی اونلی, دی مسٹر سرفراز نواز. پورے پاکستان میں ان شہروں میں لاڑکانہ, نواب شاہ, حیدرآباد, کراچی, بہاولپور, ملتان, لاہور, فیصل آباد, سرگودا, گجرانوالا, سیالکوٹ, راولپنڈی, اسلام آباد, میرپور, گلگت, چترال, ایبٹ آباد, پشاور اور کوئٹہ میں ٹرائلز ہو رہے ہیں. پاکستان, پورے پاکستان سے فاسٹ بالرز کی سلیکشن ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ میں دم ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں آپ میں کچھ ہے تو آئیے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کمیٹی جو ہے سرفراز بھائی, عبد القادر صاحب, راشد لطیف اور جاوید. میں بتا دوں کہ عبد القادر اسپنر کا ٹرائل لے گا, جاوید میاں داد بیٹسمینوں کا, اور فاسٹ بالرز. اچھا چاروں کیٹیگریز کے ٹرائلز ہیں. آئیے, ڈونٹ مس دی اپرچونٹی. پاکستان میں اتنا پوٹینشیل ہے, پاکستان میں ماموں بھی ہیں. اور جب ہم ماموں کی بات کرتے ہیں, اس سے پہلے کہ ہم سرفراز بھائی سے ماموں کے بارے میں پوچھیں, راشد لطیف صاحب نے ایک بہت زبردست ایفرٹ کیا ہے. سرفراز بھائی بھی یہاں پر اسی لیے موجود ہیں. راشد لطیف صاحب نے ایک تو گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ قائم کیا ہے. ایک دن میں 40 ٹیموں کو پاکستان میں ایک اسٹیڈیم میں اکٹھا کیا, جن میں سے 6 انٹرنیشنل ٹیمز ہیں. ہانگ کانگ, کویت, قطر, سعودی عربیہ, افغانستان اینڈ ون مور از UAE. 6 ٹیمز انٹرنیشنل فائنلی پاکستان میں الحمدللہ راشد بھائی کی ایفرٹ سے انٹرنیشنل ٹیمز آ چکی ہیں. اور بہت لمبا سفر ہے لیکن اس کا آغاز ہو گیا. ہم PCB کے بھی شکر گزار ہیں جنہوں نے اس کی وجہ سے اپنا ٹورنامنٹ 7 دن آگے کیا. اب ہم سرفراز بھائی کے پاس واپس آتے ہیں اور پوچھیں, سرفراز بھائی آپ کی زندگی میں 1969 تسی آگے سو میدان دے وچ, تو آپ کی زندگی میں آپ کو فاسٹ بالر بنانے میں آپ کے کتنے ماموں تھے؟ میرے 3 ماموں تھے. ایک ماموں جو تھا سب سے چھوٹا, وہ ایک قسم کا دوست ہی تھا. وہ آپ سے بھی چھوٹے تھے؟ نہیں, میرے سے تو بڑے تھے, لیکن ہم دوست بنے ہوئے تھے. انگلینڈ پھر سے میرے ساتھ آ گئے. انگلینڈ کے واپس آ گئے؟ نہیں, انگلینڈ میں رہے. پھر اس طرح دوست بھی تھا, ماموں بھی تھا. اچھا, کیا ماموں دوست ہو سکتا ہے یا دوست ماموں ہو سکتا ہے؟ اس پہ سوال کریں گے. کالر لائن پہ, ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں پہلے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں ماموں بھائی آپ؟ ماموں بھائی, ماموں, اچھا سرفراز بھائی ماموں ہو گئے, میں بھائی ہو گیا. بالکل ٹھیک ہے. آپ کیسی ہیں بھاجی بہن؟ وہ تو میرے ماموں ہیں, آپ ماموں بھائی ہیں. میں ماموں زاد بھائی ہوں. ہاں ماموں بھائی. تو آپ پھر بھانجی بہن ہیں؟ ہاں جی بالکل. بھانجی بہن کون, کہاں سے؟ میں خزینہ فرام کراچی. ارے خزینہ فرام کراچی. خزینہ, سرفراز ماموں ہمارے ساتھ ہیں. جی. سرفراز ماموں کو دیکھتے ہی مجھے یاد آتی ہے مامی, رانی مامی, جو اب اس دنیا میں نہیں رہی. اس کے لیے ایک سنا رہی ہوں.
और सरफराज भाई से भी मैंने कुछ पूछना है, बल्कि मामू है वो मेरे, क्योंकि वो इनकी एज के मेरे मामू हैं। सरफराज मामू तो 47 ईयर्स के, आपके मामू कितने साल के? हाँ, अभी उनके 47 कहाँ हो गए, 48 में तो वो आप उनकी डेट ऑफ बर्थ बताइए आपने, तो 47 के कैसे हो गए? सरफराज मामू की नहीं बताई थी, हमने बताया था 48 में, हमने आपको गैबी इशारा दिया था हैबिट का वो जीतने के लिए, लेकिन चले आप मामू को बता दें। चले ठीक है जी, मैं सुना रही हूँ कुछ, और इसके साथ ही मैं क्वेश्चन भी करूंगी। अच्छा जी। आज सुबह शो अली के दम से सबने ये शोर मचाया है, मामू वीक आया है हो, मामू वीक आया है, चुनन तारा मामू तू प्यारा, मामी को भी भाया है, मामू वीक आया है हो, शाबाश है मामू। शाबाश है। सरफराज मामू से सवाल पूछ ले, ये जो आप एक गाने में 25 करोड़ चीजें मिला के जो मनोरंजन करती है ना हमारे साथ, आपका बहुत शुक्रिया। मामू से सवाल करें। हाँ जी, सरफराज भाई मुझे आपसे ये पूछना था कि आजकल की जो क्रिकेट है और जो आपके दौर की क्रिकेट थी उसमें फर्क क्या है, और एक और मैं बात कहना चाहूंगी कि मैं जो आप जैसे कि अभी बता रहे थे कि ये करेंगे कुछ इस तरह का, तो मेरा बेटा है छोटा, वो 17 ईयर्स में अभी मतलब दाखिल हुआ है, और उसका रुझान बहुत ज्यादा क्रिकेट की तरफ था ना, वो बचपन से, यानी 1 साल का था तो उसने बैट उसने चलाना सीखा था 1 साल की उम्र में। एक उसकी सालगिरह थी फर्स्ट, और उसने अपना वो की एक तस्वीर भी है मेरे पास, और इस तरह से वो क्रिकेट को बहुत इम्पोर्टेंट देता है, इम्पोर्टेंट उसमें रखता है। थैंक यू वेरी मच सजीरा बहन। पाकिस्तान कराची में, और पाकिस्तान में बच्चे 1 साल की उम्र में, आप उसने तो बैट चलाना सीखा है, मैं आपको बताऊंगा जिन बच्चों ने उकुलेले और कुछ और भी चलाना सीखा। लेकिन सरफराज जी, आपके जमाने की क्रिकेट में, जो कि आपका जमाना ये कोई 15-20 साल पुराना, और आजकल के जमाने की क्रिकेट में क्या फर्क है? देखें, पहले जो क्रिकेट थी वो उसमें नेशनलिज्म बड़ा था। अच्छा। मुल्क के लिए खेलते थे। अच्छा। पाकिस्तान का सोच के। ओके। उसमें कमर्शियलिज्म नहीं था। ओके। और स्टेट एंड फेयर क्रिकेट थी। हाँ। और कंपटीशन होता था बड़ा आपस में। बिल्कुल सही। और स्कूल कॉलेज से फिर यूनिवर्सिटी से क्रिकेट थी। लेकिन अब गली मोहल्लों में, क्लबों में क्रिकेट चली गई है। सर, क्लब में तो अम्मी ने मना किया जाने से, और उसके बाद ज्यादा अब पैसे का रुझान पड़ गया। अब मैं बताता हूँ कि मैंने पहला टेस्ट मैच 15 रुपए रोज के हिसाब से खेला। आपने दिए थे? 15 रुपए रोज लिए थे। अच्छा, लिए थे। हाँ। तो अब आप देखें, एक मैच का 5 लाख मिलता है। इनकम टैक्स ऑफिसर से दरख्वास्त है कि सुन ले, 5 लाख रुपए एक मैच का। ये वनडे की बता रहे हैं सर? टेस्ट मैच और वनडे का भी 3 लाख इस तरह का। और उसके बाद फिर तौबा इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। जो फिक्सिंग में चले गए वो अरबों रुपए की बात करते हैं। ये फिक्सिंग के बारे में बात करते हैं, कॉलर लाइन पे हैं, हम उनसे पहले बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई, कौन और कहाँ से? जावेद, कराची से। जावेद भाई, सरफराज भाई द लेजेंड, एन ऑनर एंड अ प्राइड फॉर पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं। उससे पहले आप अपने मामू के बारे में बताएं, फिर सरफराज भाई से जो सवाल करना है कर लें। सरफराज भाई से मामू के बारे में बताता हूँ। क्रिकेट में भी एक बहुत मशहूर मामू है, जावेद मियादाद। बिल्कुल ठीक है, जावेद मियादाद हैं। फैसल इकबाल के मामू। तो मैं चलें, अब आप सरफराज भाई से सवाल कर लें। सवाल सरफराज भाई से ये, सरफराज भाई अभी कह रहे हैं कि हम लोग सिलेक्शन करेंगे जी पूरे पाकिस्तान से। अभी ये पाकिस्तान की टीम सेलेक्ट हुई है जिसमें 2 कराची के फास्ट बॉलर हैं। सरफराज भाई खुद भी फास्ट बॉलर हैं, जिसमें ताबिश खान है, पिछले 3 साल से परफॉर्मेंस कर रहे हैं, 77 आउट कर रहे हैं। और उसके साथ अंडर 19 के वर्ल्ड कप के हीरो अनवर अली हैं, जो फाइनल में अभी कायद-ए-आज़म ट्रॉफी में उन्होंने मैन ऑफ द मैच भी हुए थे और ऑलराउंड परफॉर्मेंस भी की, फर्स्ट क्लास में उन्होंने सेंचुरी भी की है। इन दोनों को टीम में नजरअंदाज किया गया, किसी भी फॉर्मेट में इनको नहीं रखा गया, दोनों फास्ट बॉलर्स को। इसके बारे में सरफराज भाई क्या कहेंगे? बिल्कुल ठीक है सरफराज भाई, 2 इतने अच्छे बॉलर्स, इतना अच्छा ऑलराउंडर। ये एक सवाल इसलिए पूछा जाता है, देखिए मैं जावेद साहब ने फिर थोड़ा सा शुगर कोट कर दिया, कहीं ऐसा तो नहीं ये पंजाब और ये कोई इस तरह का चक्कर तो नहीं। मैं आपको ये फूड फॉर थॉट देने लगा हूं। फिर हम ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो आपसे मैं जवाब लूंगा। बड़ा सेंटिमेंटल सवाल है। बस टाइम फॉर अ ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो सरफराज भाई से पूछेंगे कि उड़ती हुई चिड़िया के पर गिनना कितना मुश्किल काम है। सी यू एट द अदर साइड ऑफ द ब्रेक। वेलकम बैक खवातीनों हजरात। आज एक लेजेंड हमारे साथ मौजूद हैं। प्लीज इनको इनका मकाम दीजिए और इंतजार मत कीजिए कि ये खुदा ना खास्ता इनको जाने के बाद ही
ہم ان کا وہ مقام دیں گے جو یہ ڈیزرو کرتے ہیں. ہمارے ملک کا دوسرا المیہ یہ ہے کہ ہم کبھی ہیروز بننے نہیں دیتے, اور اگر ہیروز ہوتے ہیں تو ہم ان کو وہ رسپیکٹ, وہ عزت, مقام نہیں دیتے. ایک بریک پہ جانے سے پہلے ایک کالر جاوید صاحب نے فون کر کے بہت اچھا سوال کیا تھا. 2 کرکٹر انور علی اور ایک اور نام انہوں نے لیا تھا, تابش کا نام انہوں نے لیا تھا, اور انہوں نے پوچھا کہ یہ اتنے اچھے پلیئرز ہیں, اتنے اچھے آل راؤنڈر, انور جنہوں نے سینچری بھی کی, 3 سال ہو گئے, وہ کیوں آخر وائی ڈڈ دے ناٹ گیٹ دا رائٹ. اور اس سے مجھے یاد ہے کہ مامو ویک بنا رہے ہیں تو فیصل اقبال پھر ٹیم میں آ گئے ہیں, تو کہیں ایسا تو نہیں کہ مامو جو ہیں وہ جاوید بھائی جو ہیں وہ مامو ہیں؟ مامو تو ہے نا جی, مامو کا کچھ تو انفلوئنس ہوتا ہے. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ خاندان میں مامو کا انفلوئنس ہوتا ہے, سارے لوگ جو مامو کو زیادہ پسند کرتے ہیں چچا کی بجائے. تو آپ کے خیال میں پاکستان میں جو پرچی ہے وہ مامو کی وجہ سے ہے؟ پرچی سسٹم تو دیکھیں, ابھی قمر احمد جو بی بی سی میں بھی لکھتے ہیں, ڈان میں لکھتے ہیں, اور بڑا سینئر اینالسٹ ہے, انہوں نے واضح لکھا ہے جی کہ یہ جو سلیکشن کمیٹی ہوئی ہے یہ محبت کی سلیکشن کمیٹی ہے, اور آل راؤنڈ سے جو انفلوئنس تھا اس سے مل ملا کے ہر آدمی کو کچھ کیا گیا. اچھا چلیں واپس آ جاتے ہیں انور اور تابش کی سلیکشن. انور کا میں کہوں گا کہ ڈیفینیٹ جو کالر نے بات کی ہے وہ جسٹیفائی کر رہا ہے کہ اس نے وکٹیں بڑی لی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, اور پچھلے سال بھی بڑی وکٹیں لی تھی, اس سال بھی. تو اگر پرفارمنس کے اوپر جو سلیکٹر بات کرتے ہیں تو پرفارمنس پہ تو وہ بہت زیادہ ڈیزرو کرتا تھا. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر ایک ینگ فاسٹ بالر ہے طلحہ, بالکل ٹھیک ہے, ہی از بالنگ 150 اور کے, تو کوئکسٹ ان پاکستان, اس کو آپ نے ڈیمورلائز کیا, ٹیم میں اسٹینڈ بائی میں رکھ دیا. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں, اور کچھ ایسے پلیئر جو 13 سال سے کھیل رہے ہیں اور جگہ نہیں بنا سکے, ان کو تینوں فارم میں ڈال دیا. تو اس طرح کی چیزیں جو ہوئی ہیں, میرا خیال ہے کہ چیئرمین کرکٹ بورڈ کو اس کے اوپر سیریسلی سوچنا چاہیے کہ دوستیاں یاریاں ختم کر کے فیئر اینڈ اسکوئر ٹرائلز ہونے چاہیے. اور ابھی اتنے اچھے اچھے ٹیلنٹڈ پلیئرز ہیں جن کی ہوتے ہوئے مطلب آپ نئے ٹیلنٹ کو ہنٹ کرنے جا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سرفراز پاکستان میں ٹیلنٹ کی ڈرتھ نہیں ہے, ٹیلنٹ کی کمی نہیں. آپ آئے, آپ کے آتے ہی ہمارے پاس ایک ایس ایم ایس میسیجز کا تانتا بن گیا. ہمارے یہاں ایس ایم ایس جو ہے نا سرفراز بھی اس کے اوپر آتے ہیں. یہ پرچی ہے, لاریب ایک ہمارے پاس بچی ہے, وہ وہاں پہ بیٹھ کے ایس ایم ایس ٹائپ کرتی ہے, یہاں پہ اسکرین پہ میرے پاس آ جاتے ہیں. یہ میرا, لوگوں کے پاس آئی پیڈ ہوتا ہے, میرے پاس گئی پیڈ ہے, یہ میرا گئی پیڈ ہے. اس پہ ایک میسج آیا, سرفراز بھائی بہت اعلیٰ کرکٹر ہیں, یہ وزیر اعلیٰ کب بنیں گے؟ سوری, سرفراز بھائی اعلیٰ کرکٹر تھے اور ان کی بالنگ تو بس بالکل الگ تھی. میں آج بھی ان کا شو یوٹیوب پہ دیکھتا ہوں. حسن فرام بھیا, آپ سرفراز بھائی کا شو نہیں, آپ ان کا بالنگ یوٹیوب پہ دیکھا کریں. ہمارے سارے کرکٹرز کو مل کے پالیٹکس کی بجائے ایک کرکٹ انسٹیٹیوٹ کھولنا چاہیے جہاں ہمارے آج کا ٹیلنٹ تو آپ کے سامنے بیٹھا ہے, آج کے ٹیلنٹ کو پالش نہیں, مجھے پالش کی ضرورت نہیں, آپ کا مطلب ہے کرکٹنگ ٹیلنٹ کو پالش کیا جائے. سرفراز بھائی یہ ٹیلنٹ پالش کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیں, ان کو گروم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, اور ٹیکنیکلی ساؤنڈ کرنا, ان کو فزیکلی ان کو مضبوط کرنا, اسٹیمنا ان کا بننا چاہیے, اور ڈسپلن میں رہ کے کریں. یہ اب دیکھا میں نے کہ ایک آدمی نے 50-100 کر لیا, ایسے کالر کھلے ہیں, ایسے ایسے جا رہا ہے جیسے اس نے دنیا فتح کر لی ہے. میں یہ کہوں گا کہ دیر از آلویز چانس ہے فار امپروومنٹ. بالکل ٹھیک ہے, اور میں کہتا ہوں کرکٹ میں کوئی فرق ہو ہی نہیں سکتا, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آلویز روم دیر ٹو امپروو. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ گلا کھول کے کالر کھڑا کرنے کے بعد روم فار امپروومنٹ, یعنی ایک رومال باندھنے کی جگہ ہے اس میں. ہاں, وہ لال رومال. کالر ہمارے لائن پہ ان سے بات کرتے ہیں. لارے میسیجز پہ میسیجز فارورڈ کرتی جا رہی ہیں خواتین حضرات. ایک میسج اور ہے, کالر سے پہلے بات کرتے ہیں. وہ انہوں نے کہا کہ پلیز علی بھائی کسی سنگر کو بھی پروگرام میں بلائیں, کنزا فرام کراچی. ارے وہ آئے تھے نا ہمارے پاس سائر ہمارے شو پہ, آپ نے دیکھا نہیں, یوٹیوب پہ دیکھیے گا کالر لائن پہ. جی السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سلمان بھائی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. سرفراز ماموں ہمارے ساتھ ہیں, ان سے کیا ایڈوائس لینی ہے؟ نہیں, میں اپنے ماموں کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی. آپ کے ماموں نے کون سا قلعہ فتح کیا تھا؟ میرے ماموں جو ہے نا وہ پولیس میں. ایک منٹ جی, ایک منٹ. ہاں, ماموں پولیس میں ہیں جی. تو وہ ان کا جو کریکٹر ہے وہ بہت بہت فائن کریکٹر کے, اور اگر ساری پولیس ایسی ہو گئی نا تو پاکستان نے سنبھل جانا ہے. ماموں کا نام بتائیں. مصطفیٰ کمال. مصطفیٰ کمال, یہ تو نام اتنا زبردست ہے. ایک مصطفیٰ کمال ہمارے پاس کراچی میں ہیں جس کے لیے ہم وی آر ٹرولی پراؤڈ آف ہم. میں ایک آپ کا نام کیا ہے؟ تحرین. تحرین, آپ کو بات بتاؤں کہ ہماری پولیس بہت اچھی ہے,
ہماری پولیس کے کچھ چیلنجز ہیں جو ایسے ہیں. ہم نے ایک پرومس آپ کے ساتھ میں کر رہا ہوں, ہم ایک پورا پولیس ویک بنائیں گے اور اس میں ہم پاکستان کے ہر جگہ سے پولیس آفیسرز کو, سپاہیوں کو, ان کی فیملیز کو انوائٹ کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو پتہ چلے کہ پولیس والے ہرگز برے نہیں ہیں, ان کے جو ایشوز ہیں جس طرح کے لوگوں سے وہ ڈیل کریں وہ اوور ویلمنگ ہے. بٹ تھینک یو ویری مچ فار یور کال. آئی ایم سو شیور یور مامو ول بی ویری پراؤڈ آف یو ایز وی آر پراؤڈ آف آر پولیس آلسو. سرفراز بھائی, آپ نے کبھی ریٹائرمنٹ کے بعد پولیس میں جانے کے بارے میں نہیں سوچا؟ پولیس تو پاکستان میں اب آپ نے بات کھولی دی ہے. نہیں, میں نے تو نہیں کھولی. میں کہوں گا کہ جس ملک کی پولیس انصاف سے چلے ہاں وہ قومیں بن سکتی. بالکل ٹھیک ہے. ابھی آپ دیکھیں روز ٹی وی پہ دکھاتے ہیں کوئی چینل میں وہ رکشہ اس کے قریب کھڑا ہے, پیسے لے رہا ہے, یہ کر رہا ہے. تو ایک سوال میں آپ سے, دیکھیں یہ نہیں, میں یہ کہوں گا کہ ان کی تنخواہیں کم ہیں. ہاں تنخواہیں کم ہیں, ان کی تنخواہیں زیادہ کریں. آپ پنجاب میں آپ دیکھیں سپر آپ ہائی وے پہ دیکھیں, آپ کراچی سپر ہائی آپ ان کو خدا نہ خاصا رشوت دینے کی کوشش کریں, یہ ادھر ہی آپ کو اریسٹ کر کے سائڈ پہ کھڑا کر دیں. تو یہ اس کی دیکھیں ان کی پرابلمز ہائی لائٹ کیے بغیر ہمارا بڑا سمپل ہے, ہم لوگوں پہ ایسے انگلی پوائنٹ کر دیتے ہیں, یہ نہیں سوچتے کہ 4 انگلیاں اپنی طرف بھی آ رہی. نہیں, میں تو کہا تنخواہیں زیادہ کرنی چاہیے. جیسے موٹر وے پولیس کی آپ نے بات کی ہے, دے آر مور اونیسٹ, اور ان میں یہ بات نہیں ابھی تک ہم نے دیکھی کہ رشوت کی بات ایسے. اچھا, پاکستانی ٹیم میں بھی کوئی لڑکے ہیں جو پولیس والے لگتے ہیں دیکھنے سے نا, جیسے وہ جو ہمارا ون ڈے کا کپتان T20 کا کپتان بنایا, ماشاءاللہ کیا گبرو پولیس والا لگتا ہے حفیظ. اس کو اس لیے بنایا کہ یہ پہلے پولیس میں تھا؟ نہیں, اس کی میرا خیال پرفارمنس اچھی ہے. اچھا, اس میں اس کے بیٹنگ, بولنگ, فیلڈنگ ہاں تینوں فارم میں سیٹ ہوتا ہے. اس کے بعد دین ہی واز کیپٹن فار فیصل آباد. بالکل ٹھیک. چاہے T20 کا رہا, بڑا پرفارم کیا, بڑا ورلڈ کپ میں سے بڑا پرفارم کیا تھا نئی بال کے ساتھ. لیکن کافی لوگوں کو تکلیف بھی ہوئی ہے اس چینج سے. نہیں, ناٹ ریئلی. تو بتاتا ہوں نا, بتائیں نا کس کو یہ کافی لوگوں کو نام لے کے بتائیں نا. میں ہم لوگ نام لینا سر, دیکھیں تکلیف. ایک نام لے لیں, ایک نام لے لیں. ایک نام میں کس کا لوں گا یار؟ 2 لے لیں. چلیں 2 ابھی بریک میں لے لیں گے. بریک میں لے لیتے ہیں. لیکن یہ بٹ پرفارمر ہے, میں کہتا ہوں بیسٹ چوائس ہے. اس کو جو بنایا کیپٹن, فیوچر کا بھی سوچنا ہے. ایبسولوٹلی. اب آپ دیکھیں کہ جو اس سے پہلے کیپٹن تھے مصباح, ہی از گیٹنگ کیچنگ ایج, آلریڈی 38-39 کا چہرہ ہے. اور اس کے بعد پھر 2012, 2014, 2015 یہ T20 اینڈ ODI ورلڈ کپ, اس تک بھی تو آپ نے سوچنا ہے نا. اچھا سرفراز جی, بریک پہ جانے کا ٹائم ہے, چھوٹا سا بریک پہ جانے سے پہلے میں آپ سے پوچھوں گا کہ اگلا کون سا کرکٹر ہے جو انڈیا سے شادی کر کے آ رہا ہے. میں آپ کو 3 نام بتاؤں گا, 3 نام کے بعد آپ نے مجھے بتانا ہے کہ وہ کون سا کرکٹر ہے. ٹائم فار بریک. بریک سے واپس آئیں گے. 3 کرکٹرز کے میں نام لوں گا آج بریک پہ جانے سے پہلے, اور سرفراز بھائی نے گیس کرنا ہے کہ ان میں سے کون سا کرکٹر ہے جو انڈیا سے شادی کر کے آ رہا ہے. عبد المنان, محمد رشید اور بشیر بوٹا. سی یو ایٹ دی ادر سائڈ آف دی بریک. آج صبح علی سلمان. سرفراز بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم عباس جی. جی کیسے ہیں عباس؟ سرفراز بھائی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں, آپ ان سے کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں. عباس ہمارے کورسپونڈنٹ ہیں. آپ کے دوست ہیں؟ دوستیوں نے بیٹھ لو تھی. جی عباس بتائے گا. بڑی اچھی آپ بات کر رہے ہیں ان سے. اب تو کرکٹ بورڈ کے پلیئر وال پہ ہیں, ان سے یہ پوچھیں گے جو سلیکشن ہوئی ہے ٹیم کی, اس سے یہ کس حد تک مطمئن ہے, اور انتخاب عالم اور دوسروں کے بارے میں یہ پہلے بہت بڑی باتیں کرتے تھے. آپ ان کو چپ کیوں لگ گئی ہے سرفراز بھائی؟ بات بھائی میری بات سنو, مامو ڈے ہے آج, تو اس لیے تو مامو بنا رہے ہیں آپ کو. جواب دینا سر. تو دیکھیں, میں نے تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ خاموش ہوں, میں نے لیا کیا بورڈ سے یار جو میں خاموش ہو جاؤں؟ میں E200 ہے. نہیں, ابھی آپ کے سامنے بات ہوئی ہے کہ سلیکشن پہ میں مطمئن نہیں ہوں. ہاں جی. اور میں نے ابھی ریکویسٹ کی ہے کہ چیئرمین کنسیڈر کریں سیریسلی اس پہ. عباس یہ انہوں نے بالکل بولا, انہوں نے سرفراز بھائی. اور یہ دیکھیں بڑے بڑے سینئر کورسپونڈنٹ جو اینالسٹ ہیں, انہوں نے یہ لکھا ہے اپنا اخبارات میں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو زبردستی لایا گیا ہے تینوں فارمیٹ میں. بالکل صحیح. تو عباس یہ میری بات سن لو, میں آپ کا مطلب ہے کہ منہ بند ہو گیا, میرا کچھ لے لیا, میں نے لیا کیا یار بورڈ سے؟ اور نہیں, منہ بند کرنے کی بات یہ میں کہہ رہا ہوں کہ انتخاب عالم کا پاس دیکھ لیں کہ ساری کانٹروورسیز آج تک جتنی کرکٹ کے اندر ہوئی ہیں, میچ فکسنگ ہوئی ہے, جس دور میں ہوئی ہے, انتخاب مینجمنٹ کے ساتھ ٹیم کے ساتھ رہے, تو آپ انتخاب عالم کے اوپر کیوں نہیں بولتے ہیں یار؟ بولے نا سر آپ. نہیں, میں دیکھو انتخاب عالم کا بیچ میں رول ہے کیا؟ ابھی جو میں آیا ہوں, ہاں جی, ہی از ان NCA نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں,
ही इज नॉट द मैनेजर, ही इज नॉट द सिलेक्टर, तो उस पर हम क्या तनकीद कर सकते हैं बताओ? यार डायरेक्टर इंटरनेशनल क्रिकेट है और आपका जो मेरे पास इतलात है कि आपको जो आप कह रहे हैं कि मुआवजा नहीं मिल रहा, आप एक बहुत बड़े क्रिकेटर हैं, रिवर्स स्विंग के आप मास्टर हैं, आपको अगर वो मुआवजा नहीं दे रहा और ये इंतखाब आलम अगर बीच के अंदर बकौल जो हमारे सोर्सेज है उसके बकौल अगर इंतखाब आलम आपके साथ सेट नहीं है और आपको आगे वो फॉरवर्ड नहीं करना चाह रहा, तो आप अभी तक उसके ऊपर तनकीद क्यों नहीं कर रहे? आप अब एक अपनी शनाख्त खुद है एक रिवर्स स्विंग के हवाले से इस दुनिया के अंदर। सरफराज भाई देखो, मैं आपको बताऊं कि मैं तनकीद करने की बात कैसे हो सकती है? कोई वो गलत काम करे तो है ना। इंटरनेशनल अफेयर की आपने बात की है, इंटरनेशनली कोई टीम पाकिस्तान आ ही नहीं रही, तो ये जितनी देर तक इंडिया से हमारा तल्कात क्रिकेट में अच्छे नहीं होंगे, टीमें यहाँ शायद ना आए। तो ये टीमें जब आएंगी जब इंडिया से अब हमारे तल्कात बेहतर हो रहे हैं। सदर पाकिस्तान की इंडियन प्राइम मिनिस्टर से मनमोहन से मुलाकात हुई है, उसके बाद आप देखें जो अपना सियालकोट की टीम जीती है, इंडिया ने अपनी लीग में बुलाया है, तो इस तरह ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ेंगी। सरफराज जी वो ये बता रहे थे, नहीं अब आपने बड़ी अच्छी बात की। मैं दो चीजें आपको क्लियर करूँ। एक तो इंतखाब आलम साहब इंटरनेशनल अफेयर्स के डायरेक्टर हो गए हैं, जितने हमारे क्रिकेटर्स के इंटरनेशनल अफेयर्स हैं ये उसको डायरेक्ट करेंगे। दूसरा, इंडिया से टीम आ रही है, आपने बिल्कुल सही कहा, कैटरीना उसकी कैप्टन है और पाकिस्तानी साइड से अभी टॉस नहीं हुआ कि वीना मलिक जो है वो इंडिया से खेलेंगी या पाकिस्तान से खेलेंगी। जिस वक्त ये कॉन्स्पिरेसी रिजॉल्व हो जाएगी उस वक्त हमारा इंशाल्लाह मैच हो रहा है। अच्छा ये बताएं सरफराज जी, जो 3 शहर हैं जिनसे हमें बाकायदा अभी मुझे मैसेजेस कान पे बताए जा रहे हैं, वो क्लेम करते हैं कि हमारे पास इंटरनेशनल क्रिकेट, वजीरिस्तान कह रहा है कि हमारे एक इंटरनेशनल स्टेडियम बनाया जाए और अमेरिका से हमारा मैच कराया जाए। इसी तरह अहमदाबाद कह रहा है कि हमें इंटरनेशनल कराया जाए मैच, और वो तो आपके ख्याल में अहमदाबाद में पहले ग्राउंड बनना चाहिए, वजीरिस्तान में पहले ग्राउंड बनना चाहिए? देखिए, वजीरिस्तान में तो इमरान रूल कहता है कि मैं तालिबान से तलकात करने हैं, ये तो वजीरिस्तान में पहले अगर ग्राउंड बन जाए तो क्या हर्ज है? लेकिन सरदार जी स्पोर्ट्स जो है ये तो प्यार मोहब्बत बढ़ाती है ना। स्पोर्ट्स देखें, स्पोर्ट्स फॉर एवरीवन। अच्छा ये बताएं कि शोएब और सानिया की शादी को इतनी कवरेज मिली, हमारे जो इतना बड़ा फ्लड आया था उसको इतनी बड़ी कवरेज क्यों नहीं मिली? वो देखें, उधर तो आपको पता ही था कि नहीं, अल्लाह की कसम नहीं पता था। नहीं, ये देखें सारा मामला, मैं क्या बात करूं, शादी हो गई, चले। अच्छा, मुबारक से मुबारकबाद दिलवानी थी, मैंने दिलवा दी। सिर्फ दुख इस बात का था कि पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े मसाइल हैं, पानी का मसला, गैस का मसला, बिजली का मसला, सोशल राइट्स का मसला, अस्पतालों की कंडीशंस का मसला, हमारी एजुकेशन का मसला। मुझे सानिया और शोएब की शादी पर दिल से खुशी है, लेकिन क्या हमारे मसाइल इतने बड़े नहीं है कि उनको भी कोई ब्रेकिंग न्यूज मिल सके? क्या सारे चैनल्स मिलके, हम सारा मीडिया मिलके एक आवाज बुलंद करके ये नहीं कह सकता कि जिए साडा मामू? अपना बहुत ख्याल रखिएगा सरफराज भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये मैं आपको मार्कर दूंगा, आपने अपना माइक उतार के, क्योंकि मैं जिनसे बहुत प्यार करता हूँ, जो मुझसे बहुत प्यार करते हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वॉल के ऊपर, हमारी ग्लास वॉल के ऊपर वो ऑटोग्राफ देंगे, ये आप लीजिए, और ये भी आपको हमारा जो वायर वाला है वो आपका माइक खोलेंगे। ख़वातीन हज़रात, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, आप अपने पड़ोसियों का बहुत ख्याल रखिएगा, क्योंकि अगर आप ख्याल नहीं रखेंगे तो मामू, कल आपसे फिर मुलाकात होगी एट अनदर एपिसोड ऑफ आज सुबह विद अली सलमान।